अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान, दिस इज़ मलिया हाशमी, यू वाचिंग माय यूट्यूब चैनल। नाजरीन, सरकारी इदारे हों या अपेरेंटली इंतहाई आज़ाद, खुद मुख्तार और इंडिपेंडेंट इदारे हों, उन सब को अपने ज़ाती और सियासी मफादात के हुसूल के लिए कब, कहाँ, कैसे और कितना इस्तेमाल करना है, कैसे यूज़ एंड अब्यूज़ करना है, ये नून लीग पर ख़त्म है। मीडिया में कौन सा नैरेटिव कैसे स्पिन करना है, कौन से झूठ को घड़कर खबर की शक्ल देनी है और फिर पूरा प्रोपेगेंडा सोशल मीडिया पर चलाना है, ये भी इनको बहुत अच्छी तरह से आता है। जरदारी साहब सियासत के बेताज बादशाह जरूर हैं, लेकिन वो सिर्फ सियासी चालें चलने के माहिर हैं कि कौन से सियासी हरीफ या हलीफ को उन्होंने कब कैसे चारों शाने चित करना है, उनको ये चीज़ें आती हैं। अभी हाल ही में जो पीडीएम का हशर हुआ वो जरदारी साहब की चालाकी थी, उसमें हुकूमत का तो कोई कमाल नहीं था। लेकिन आज इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने जो घटिया तरीन हरकत की है, जो भोंडी हरकत की है, उससे उन्होंने साबित कर दिया है कि हम इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान नहीं हैं, हम इलेक्शन कमीशन ऑफ पीएमएलएन हैं, हम इलेक्शन सेल ऑफ पीएमएलएन हैं। इस बेबाकी से और इस बेशर्मी से, माजरत के साथ, एक्सक्यूज माय फ्रेंच, लेकिन इस बुरे तरीके से इन्होंने आज इस बात का ऐलान कर दिया है कि हम तो नून लीग के हिसाब से चलते थे, चलते हैं और चलते रहेंगे, आपने जो करना है कर लें। डस्का इलेक्शन में आप लोग सोचते थे ना, हम भी बात करते थे कि यार नून लीग की कैंडिडेट ने तो कहा कि सिर्फ ये 13-14 पोलिंग स्टेशंस में रीपोल करवा दें, ये तो पूरा इलेक्शन इन्होंने दोबारा से करवा दिया इलेक्शन कमीशन ने, इतनी मेहरबानी। सो आज इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने एक नया स्टेप उठाया और उससे भी बढ़कर एक काम किया। शायद नून लीग खुद भी एक्सपेक्ट नहीं कर रही होगी कि इतनी फेवर दे देगी इलेक्शन कमीशन उन्हें। आज दोपहर 2:20 पर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान अपने ऑफिशियल वेरीफाइड ट्विटर अकाउंट से ट्वीट करता है, अपने वेरीफाइड ट्विटर हैंडल से, दोपहर 2:20 पर, वोटिंग मशीन एन एक्सपेंसिव फ्रॉड फॉर्मूला, और उसके नीचे वो पोस्ट करते हैं तलत हुसैन साहब का वो वीलॉग, यूट्यूब का लिंक शेयर करते हैं जो उन्होंने इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के खिलाफ एक वीलॉग बनाया और जिसमें उन्होंने खूब इस चीज़ के खिलाफ बातें की कि ये तो इलेक्शन चोरी करने का बहाना है, ये तो नया फ्रॉड है, ये तो बिल्कुल 2 नंबरी है और ये बिल्कुल नहीं होना चाहिए, इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन की क्या तुक है, हमें ज़रूरत ही नहीं है इसकी, वगैरह वगैरह। सो आज इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने नून लीग के हमदर्द सहाफ़ी और ऐसे सहाफ़ी जो हर वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत, इमरान खान, फ़ौज, पाकिस्तान की सिक्योरिटी एजेंसीज, पाकिस्तान के इंटेलिजेंस के इदारे, इन सब के खिलाफ टका कर प्रोपेगेंडा करते हैं, खूब इनके खिलाफ जहर उगलते हैं और बड़े खुश होते हैं जैसे बहुत बड़ी कोई उनकी कामयाबी है, बड़ी कोई अचीवमेंट है कि उन्होंने कितना बड़ा कारनामा सर अंजाम दिया अपने ही मुल्क की फ़ौज पर हमला करके, अपने ही मुल्क के इदारों की तजलील करके। ज़रा मरियम साहिबा बहुत खुश होती हैं, बजाय इसके कि रसीदें दें वो उल्टा इस चीज़ पे विक्ट्री साइंस बनते हैं जी कि हम अपने ही मुल्क के इदारों पर हमलावर हो रहे हैं। सो ऐसे शख्स के नैरेटिव को पेडल करके, और नैरेटिव भी क्या कि इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन एक फ्रॉड है, ये इलेक्शन चोरी करने का बहाना है। इसका तो मतलब है कि मौजूदा हुकूमत जो बात करती है कि हम ओवरसीज पाकिस्तानीज को वोटिंग राइट देंगे और इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के ज़रिए हम ये हर 5 साल बाद जो रोना धोना शुरू हो जाता है कि जी वोट चोरी हो गया, इलेक्शन चोरी हो गया, हम इसको वंस एंड फॉर ऑल ख़त्म करना चाहते हैं ताकि ट्रांसपेरेंट सिस्टम आए। तो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान, अभी तो आपका फैसला आना बाकी था, अभी तो आपसे जब ये बात होनी थी तो आपने तो अभी गौर खौज करके बताना था, लेकिन आपने गौर खौज किए बगैर ही आपने अपना बयानिया आज ट्विटर पर बता दिया कि हम नून लीग के बयानिए के साथ खड़े हैं कि इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन जो है वो एक फ्रॉड है। आपको इतनी ही तकलीफ थी तो आप लोग प्रेस रिलीज के जरिए बता देते ना कि जी हम इस पर रजामंद नहीं हैं। आप हुकूमत को अपनी गुजारिशात बता देते, आप हुकूमत को चीफ इलेक्शन कमिश्नर लेटर लिखते कि जी मैंने अपनी पूरी टीम के साथ मुशावरत की है और हमें लगता है कि वायबल आइडिया नहीं है। लेकिन नहीं, आपने, अल्लाह ताला ने आपको एक्सपोज करना था। सो कुदरत की तरफ से आपके दिल की बात आज आपके ट्विटर हैंडल पर आ गई और जिस वक्त पाकिस्तान की आवाम ने आपको एक्सपोज करना शुरू किया, आपसे सवाल पूछना शुरू किया कि ये बात तो पीएमएलएन का मीडिया सेल कर रहा है जो आप कर रहे हैं, तो आपके जो भी शख्स इसको मैनेज करता है उसने चालाकी से फौरी तौर पर इसको डिलीट कर दिया। लेकिन अब पूरी कौम के पास इसके स्क्रीनशॉट्स आ चुके हैं और अब इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को इस बात का जवाब देना पड़ेगा कि आप पाकिस्तान का इलेक्शन कमीशन है या नून लीग का है।
آپ پاکستان کی عوام کے کنسرنز ایڈریس کرنے کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں، یا نون لیگ کا جو اکاؤنٹیبلٹی سے بچنے کا بہانہ ہے، جو انہوں نے پورے پنجاب میں بوگس لسٹ تیار کی ہوئی ہیں. پیپلز پارٹی نے سندھ میں یہ حرکت کر رکھی ہے کہ بوگس لسٹ تیار کر رکھی ہیں، جو لوگ کب کے بیچارے فوت ہو چکے ہیں، ان کے 3 ووٹ بنے ہوئے، ان کے جعلی طریقے سے ووٹ ڈلتے ہیں. جعلی ووٹر لسٹ کتنی ہی تیار ہوئی ہوئی ہیں، جو کہ الیکشن کمیشن کبھی ان کو ہلانے چھیڑنے کی زحمت نہیں کرتا، کبھی ان کو کال آؤٹ نہیں کرتا. کیوں؟ کیونکہ ان کے عملے میں خود ان کے بندے بیٹھے ہوئے ہیں. تو آج چیف الیکشن کمشنر صاحب، یا تو آپ قوم سے معافی مانگیں، اور اب اگر آپ کا ادارہ اس چیز پر پاکستان تحریک انصاف کی حکومت، جو کہ ظاہر پاکستان کی حکومت ہے اور پاکستانی عوام کا یہ کنسرن ہے کہ الیکٹرانکلی ہو تاکہ نہ کوئی ہیک کر سکے، نہ کوئی ڈرامہ ہو، نہ کوئی دھاندلی ہو، اگر آپ اس پہ اب کوآپریٹ نہیں کریں گے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ چیف الیکشن کمشنر صاحب آپ بھی ملے ہوئے. سو یا تو اصولی طور پہ، اخلاقی طور پہ آپ ریزائن کریں، جو کہ مجھے پتہ ہے آپ کے لیے بہت مشکل ہے. سو کم از کم اب اس چیز پر آپ نظر ثانی ضرور کریں کہ آپ کے عملے میں موجود کون لوگ ہیں جو یہ حرکت کر رہے ہیں. پی ایم ایل این کے میڈیا سیل کا بیانیہ آپ کے آفیشیل ٹویٹر ہینڈل سے کیوں آ رہا ہے؟ کیا یہ آپ کی ہدایات پر آ رہا ہے؟ اور اگر نہیں تو پھر کس کی ہدایات پر آ رہا ہے؟ اب یہ انویسٹیگیٹ کرنا ہوگا. حکومت کو بھی اس پر نظر ثانی کرنی ہوگی کہ یہ اس طرح سے اداروں کو آپ شتر بے مہار نہیں چھوڑ سکتے. چیک کرنا ہوگا کہ یہ کس کی ہدایات پر چل رہے ہیں. یہ پاکستان کے ادارے ہیں یا ان لوگوں کے ادارے ہیں کہ جو کہتے ہیں کہ ہمیں کسی قسم کا احتساب منظور نہیں ہے. یہ تو بالکل وہی بات ہو گئی جو الیکشن کمیشن نے اپنی طرف سے تو نون لیگ کا بھلا کرنے کے لیے یہ ٹویٹ کی ہوگی کہ اس سے ذرا بیانیہ بڑھے گا، امپروو ہوگا اور ہماری بات کو ری انفورسمنٹ ملے گی شاید عوام سے. لیکن بالکل وہ ہو گیا کہ الحمدللہ لنڈن فلیٹس ہمارے ہیں. مریم صاحبہ نے ثنا بچا کو جیو نیوز پر انٹرویو دیا کہ میری سینٹرل لنڈن تو کیا پاکستان میں بھی کوئی پراپرٹی نہیں ہے. اور اس کے بعد حسین نواز بھی آگے پیچھے، یہ ٹائمنگ دیکھیں نا بڑی امپورٹنٹ ہے. جب پتہ چلا کہ پینما کیس بالکل آنے والا ہے تو اس وقت حسین نواز نے یہ انٹرویو دیا. مریم کا تو پہلے کا تھا، لیکن حسین نواز نے بالکل اس وقت جاوید چودھری صاحب جو ان کے بہت ہی من پسند صحافی ہیں نون لیگ کے، ان کو باقاعدہ پلانٹڈ انٹرویو دیا جس میں سے کہا کہ الحمدللہ لنڈن فلیٹس ہمارے ہیں اور اس کی بینیفیشل اونر میری ہمشیرہ مریم نواز صاحبہ ہیں. یہ کیوں کہا؟ یہ کیوں کہا؟ کیونکہ انہیں پتا تھا کہ اب یہ بھانڈا پھوٹنے والا ہے، تو جب یہ بھانڈا پھوٹے تو ہم یہ کہہ سکیں کہ ہم تو پہلے ہی کہتے تھے. یہ کون سی ریولیشن ہے، یہ کون سا انکشاف ہے، تو حسین نواز خود انٹرویو میں کہہ چکا ہے. سو یہ انہوں نے بیسیکلی، یا اس سے کافی پہلے جب مریم کا ثنا بچا کے ساتھ انٹرویو تھا کہ میری سینٹرل لنڈن تو کیا پاکستان میں بھی کوئی پراپرٹی نہیں ہے، پتہ نہیں کہاں سے یہ نکال کر لے آتے ہیں میری اور میرے بہن بھائیوں کی اور میری فیملی کی پراپرٹیز. اگر کچھ بھی یہ ثابت کر دیں تو میں ان کو مان جاؤں گی. آپ کو یاد ہے یہ سب کچھ؟ اور اس کے بعد حسین نواز نے جو ریفیوٹ کیا، یہ دونوں انٹرویوز جو کہ کافی عرصے کا گیپ تھا، وقفہ تھا بیچ میں، لیکن یہ اپنے جو اس وقت کے ان کے ایجنڈا تھا نون لیگ کا، پہلے کچھ تھا اور اب آگے کچھ تھا، اس کو سرو کرنے کے لیے یہ پلان کر کے باقاعدہ پلانٹڈ انٹرویو کیے گئے تھے، جو کہ بیک فائر کر گئے، جو کہ بالکل حقیقت جب یہ قطری خط اور جعلی کیلیبری فونٹ اور جعلی ٹرسٹ ڈیڈ والا حساب ہوا. تو بات یہ ہے کہ ابھی الیکشن کمیشن نے بھی اب جو حرکت کر دی ہے یہ بھی اب بیک فائر کرے گی. اور اس چیز کو میں آپ سب کو ارج کرتی ہوں کہ اس معاملے کو آپ نے بھی دبنے نہیں دینا. کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں کہ اس ڈیولپمنٹ کے حوالے سے آپ کیا سمجھتے ہیں. آپ کو کیا لگتا ہے کہ حکومت کو اس ایشو کو کیسے ایڈریس کرنا چاہیے، تاکہ ہم سوشل میڈیا پر حکومت کو اس حوالے سے مشورہ بھی دیں، اور حکومت کی آپ کو جہاں پر جو کوتاہیاں نظر آتی ہیں وہ بھی بتائیں، تاکہ جس طرح سے ہم ابھی یہ والا ایشو پر بات کیے یا پہلے ہم حکومت کی بھی کوتاہیوں پر بات کرتے ہیں تو ان پر بھی ہم حکومت کو بھی کویشچن کر سکیں، اکاؤنٹیبل ٹھہرا سکیں کہ بہرحال 2.5 سال بعد عمران خان صاحب اور ان کی حکومت یہ نہیں کہہ سکتے کہ جی ہم کیا کریں، ہم تو کچھ کر ہی نہیں سکتے تھے، ہم سے تو کچھ ہوا ہی نہیں. یہ جواب عوام نے نہیں سننا. سو اب وقت ہے، بھلے تھوڑا ہے لیکن مقابلہ بہت سخت ہے. سو دیکھتے ہیں جی حکومت اب اس ایشو کو کیسے ایڈریس کرتی ہے، اور کیا الیکشن کمیشن آف پاکستان کے جو چیف ہیں، چیف الیکشن کمشنر، کیا وہ اس اخلاقی جرت اور غیرت کا مظاہرہ کرتے ہیں کہ وہ اس حرکت پر، اس کھلے عام نون لیگ کے بیانیے کی طرفداری پر ریزائن کر دیں، یا ریزائن نہیں کر سکتے تو کم از کم ایک انکوائری آرڈر کریں کہ کس نے کیا. پاکستان زندہ باد.